अस्सलाम वालेकुम। एक बार फिर हाजिर हूँ नई वीडियो के साथ। मेरा नाम वजाहत हसन है और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल आस्क बासित। यानी एल्बर्ट को ज़मीन पर गिरा दिया। एल्बर्ट ने देखा कि वो चीज़ कोई 8 फुट लंबी थी और बालों से ढकी हुई थी। इसके जिस्म पर बहुत बाल थे। नेपाल के पहाड़ों में एक छोटे से गांव के लोग एक लड़की की बातों को बड़े गौर से सुन रहे थे। ये लड़की किसी चीज़ को बयान कर रही थी जिसने इसकी गायों पर हमला किया। ये बादस दोपहर जब शाम को अपने मवेशी चरागाह से वापस घर ला रही थी तो किसी चीज़ ने इन मवेशियों पर हमला किया। लड़की के बयान के मुताबिक इसका हुलिया कुछ ऐसा था कि इसके ऊपर सुर्खी माइल भूरे बाल थे, बड़ा सा मुंह और इंसान की तरह इसके सफ़ेद दांत थे। इसकी उंगलियां भी मोटी थीं और नाखून बहुत लंबे थे। इसके पाँव आदमी के पाँव की तरह थे लेकिन बहुत बड़े थे और बालों से भरे हुए थे। गांव वालों ने लड़की की बातें सुनकर एक दूसरे को सर के इशारे से कहा, येटी। नेपाल और तिब्बत के लोगों का कहना है कि जिसे वो येटी कहते हैं वो हिमालय के पहाड़ों में रहता है। वैसे तो इसके बहुत से नाम हैं लेकिन जो आम नाम जो दुनिया में मशहूर है वो बिग फुट के नाम से पहचाना जाता है। ऐसे ही एक शख्स जिसका नाम एल्बर्ट ऑस्मैन था मगरबी कनाडा के दौरे पर कैंप लगाए हुए था और इसने रहने के लिए खेमे डाल रखे थे। इसने अपना सोने वाला बैग बाहर खुले आसमान तले रखा हुआ था। क्योंकि वो बहुत थक चुका था इसलिए इसके अंदर घुस गया और जल्दी ही सो गया। अभी वो सोया ही था कि थोड़ी देर बाद उसको एहसास हुआ कि जैसे कोई शख्स या कोई चीज़ उसे जंगल में उठाए ले जा रही है। उसने इससे आज़ाद होने की बड़ी कोशिश की मगर ये बेकार थी। कुछ घंटों बाद वो चीज़ या मखलूक जो कुछ भी था वो ठहर गई और उसे ज़मीन पर गिरा दिया। यानी एल्बर्ट को ज़मीन पर गिरा दिया। एल्बर्ट ने देखा कि वो चीज़ कोई 8 फुट लंबी थी और बालों से ढकी हुई थी। इसके जिस्म पर बहुत बाल थे। अगरचे ये रात थी मगर चांदनी की रोशनी में एल्बर्ट उसे अच्छी तरह देख सकता था। फौरन ही इसी चीज़ की तरह के दूसरी मखलूक भी जंगल से जाहिर होने लगी। इन सब ने एल्बर्ट में बहुत दिलचस्पी ली। मसलन कभी उसे मस करते और फिर एक दूसरे से अजीबोगरीब आवाज़ें निकालकर बात करते। एल्बर्ट इस बात पर माहिर हो गया कि जिनके बारे में ये बावर किया जाता है कि वो मगरबी कनाडा के पहाड़ों में रहते हैं, गालिबन ये वही हैं। अक्टूबर 1958 की बात है कि एक सुबह को एक तामीराती कारीगर ब्लफ क्रैक के करीब कैलिफोर्निया में अपने काम से वापस आ रहा था कि इसने अपने आप को किसी अजीबोगरीब शय की आंखों में देखते हुए पाया जो कि बालों से ढकी हुई थी। बज़ाहिर इसकी कारीगर को नुकसान पहुंचाने की कतन कोई ख्वाहिश न थी मगर वो अजीबोगरीब मुतजस्सिस था और वो जहां कहीं भी गया इस मखलूक ने इसका पीछा किए रखा। आखिर में इसने इस मखलूक को एक बहुत बड़ा चॉकलेट देकर निजात हासिल की। मगरबी रियासत हाय अमेरिका में उसे कनाडा का स्क्वेंच और नेपाल के येटी को बिग फुट बड़े पाँव वाला कहा जाता है क्योंकि ये बर्फ़ पर तकरीबन 14 इंच लंबे पाँव के निशान छोड़ता है। अब तक कोई भी बर्फानी इंसान पकड़ा नहीं जा सका। अगरचे इस अजीब व गरीब शय के मुख्तलिफ मुकामी नाम हैं लेकिन इसके हुलिये का बयान हर जगह एक ही है। यानी मसलन अब तक जो मुशाहिदाती रिपोर्ट्स आई हैं इनके मुताबिक ये इंसान से बहुत मिलता जुलता है लेकिन इतनी मुशाबहत भी नहीं रखता कि इसे इंसान कहा जा सके। मगर ये कुल्ली तौर पर हैवान भी नहीं है।
جیسا کہ میں نے ابھی بتایا کہ یہ انسان سے زیادہ طویل اور تقریباً 8 فٹ دراز ہے. اس پر سرخی مائل بھورے بال ہیں اور یہ انسان کی طرح سیدھا کھڑا ہو کر چلتا ہے. اس کا سر لمبوترا بلکہ تکونی شکل کا ہے اور چہرے کے خد و خال نیم انسانی ہے. اور یہ آدھا جو ہے یعنی اس کا آدھا جسم وہ بے دم کے بندر کی مانند ہے یعنی بنمانس کی طرح ہے. اور ابتدائی سیاحوں نے سیاحت کے دوران کو ہمالیہ میں اسے وحشی یا جنگلی بالوں والا انسان کہا ہے جو کہ برف میں رہتا ہے. لیکن کیا یہ جنگلی بالوں والا انسان ہے یا ایک حیوان ہے یا شاید کلی طور پر کوئی نامعلوم اونوا ہے جس کو ہم ابھی تک نہیں سمجھ سکے؟ یہ تمام دلائل اور بیانات اس مفروضے پر مبنی ہیں کہ برفانی انسان کا وجود موجود ہے. لوگوں کے بارے میں بہت ساری کہانیاں ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے ان میں سے کسی ایک کو یا اس کے بڑے پاؤں کے نشانات کو دیکھا ضرور ہے اور اس کے محض خیالی یا افسانوی ہونے کے نظریے کو رد کر دیا گیا ہے. اور پھر کوئی بھی اب تک اس قابل نہیں ہوا کہ اسے واپس تہذیب کی طرف لا سکے. 1973 میں ایک کینیڈین اخبار نے $1,00,000 کا انعام بھی رکھا تھا ہر اس کے لیے جو کوئی اس کو زندہ پکڑ لائے. مگر اس خطیر انعام کو حاصل کرنے کے لیے ابھی تک کوئی بھی سامنے نہیں آیا. ایسے ہی 1887 میں ایک برطانوی ڈاکٹر جو انڈین آرمی کی میڈیکل کورپ میں ملازمت کرتا تھا سکم میں انسان کی مانند نقش قدم دیکھے اور ان کی اطلاع دی. پھر 1920 کا زمانہ تھا جب کوہ پیمائی کرنے والوں نے اس کی اطلاع دی اور بتایا کہ انہوں نے ہمالیہ میں ییٹی کو دیکھا ہے. 1921 میں ماؤنٹ ایورسٹ پر جب برطانوی مہم کے ممبران عجیب و غریب مخلوق میں چلے گئے یا گھس گئے تو ییٹی کے بارے میں زیادہ تر اطلاعات مقامی باشندوں نے دی. کرنل ہاورڈ برے جو اس مہم کا لیڈر تھا وہ قدرے شک میں پڑ گیا جب اس نے برف میں غیر معمولی پاؤں کے نشانات دیکھے اور آخر اس نے اعلان کیا کہ یہ نشانات بھیڑیوں کے تھے. تبت کے دور دراز علاقوں میں کچھ عجیب الخلقت اشیاء کا ذخیرہ رکھنے والوں کے پاس ییٹی کے کچھ تبرکات یادگاری اشیاء ہیں مثلاً کھوپڑی کی خشک کھال یا ایک انگلی وغیرہ. لیکن سائنسدانوں نے ان تمام اشیاء کو بحیثیت شہادت یعنی کافی شہادت قبول کرنے سے انکار کر دیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ جب تک تجربہ گاہ میں اس کا معائنہ نہ کر لیا جائے اس وقت تک کوئی رائے قائم نہیں کی جا سکتی. لوگوں کے بارے میں دلچسپ قصے کہانیاں گردش میں ہیں جنہوں نے اس عجیب و غریب مخلوق کو دیکھا ہے یا نیپال، تبت، کینیڈا اور امریکی ریاستوں میں پاؤں کے نشانات کو دیکھا ہے. شاید انہوں نے ایک بڑے حیوان کو دیکھا ہے مثلاً کسی ریچھ کو جو انسان کی طرح سیدھا کھڑا ہو کر چلتا ہو سکتا ہے کہ جن پاؤں کے نشانات کو انہوں نے دیکھا وہ برف پر حیوانوں کے قدموں کے نشانات ہوں جو سورج کی گرمی سے بگڑ گئے ہوں. نیپال کے اصل باشندوں کے لیے ییٹی وفاق الفطرت ہے اور اسی وجہ سے اس کو بھوت پریت اور جادوگرنیوں کی فہرست میں شامل کر رکھا ہے. یعنی نیپال کے لوگ اس کو بھوت پریت یا جادوگر سمجھتے ہیں. صدیوں سے سنائی جانے والی ہمالیہ کی گاؤں کی لوک کہانیوں میں اس افسانوی مخلوق کا ذکر ملتا ہے. جہاں تک شمالی امریکہ کا تعلق ہے تو ریڈ انڈین نے مغربی آبادکاروں کو بڑے بالوں والے آدمیوں کے بارے میں جو پہاڑوں میں رہتے ہیں بہت کہانیاں بتائی تھیں تاکہ وہ ان سے باخبر رہیں. سوال یہ ہے کہ کیا یہ مخلوق واقعی وجود رکھتی ہے؟ اگر ایسا ہے تو کیا وہ انسان ہے یا حیوان؟ اگر حیوان ہے تو کس قسم کے؟ یا پھر کیا کوئی ایسی انواع ہو سکتی ہے جس کا ہمیں ابھی تک علم نہیں ہے؟ شاید ایک دن یہ مخلوق پکڑ لی جائے اور سائنسدان ان کا معائنہ کریں تب انہیں معلوم ہوگا کہ یہ کیا ہیں. تاہم اس برفانی انسان کی افسانوی کہانی آج تک شرپا لوگوں کی بدولت زندہ ہے. شرپا ایک قبیلہ ہے جو ہمالیہ کے پہاڑوں میں رہتا ہے. ان لوگوں نے ہمیشہ اس یقین کو تھامے رکھا ہے کہ یہ برفانی انسان زندگی کی ایک سچی حقیقت ہے. یعنی یہ کوئی کہانی نہیں ہے بلکہ یہ ایک حقیقت ہے. ان کے لیے وہ ایک مذہبی فگر کے طور پر بھی پہچانا جاتا ہے.
यानी वो इसको एक मजहबी हस्ती तस्वुर करते हैं और इससे वो खौफ भी खाते हैं और वो इनकी हिफाजत भी करता है। ताहम किसी ठोस शहादत के बगैर कोई भी इस असमानवी हैवान को जो पहाड़ों में वजूद रखता है साबित नहीं कर सकता, और ये इसरार शायद लोगों को हमेशा परेशान करता रहेगा। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारी वीडियोस को लाइक कीजिए और बेल के आइकॉन को दबाना मत भूलिएगा। इस तरह आपको हमारी नई वीडियो के बारे में मालूमात हासिल होती रहेंगी। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। खुदा हाफिज।